अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो चलते हैं अपने नावल की अगली किस्त की जानिब। आज हम रीड करेंगे वारिस की किस्त नंबर 29। हम में से कोई एक उनके साथ रहेगा और बाकी के दो इन तमाम लोगों को ढूंढने के लिए निकलेंगे जो हवेली में आग लगाने की साजिश कर रहे हैं। मगर ये तो सिर्फ हमारा एक अंदाज़ा है, क्या पता इनका कोई और मकसद हो। अहमद की बात में दम था, मगर दिलो दिमाग के खदशात को भी इग्नोर नहीं किया जा सकता। हाँ, मगर फिर भी हम अपनी तसल्ली ज़रूर करेंगे। मैं और अदनान इन लोगों को ढूंढने जाते हैं। अहमद, तुम यहीं पर रहकर सबकी हिफाजत करना। अल्तमश की बात पर सब लोगों ने हामी भरी, मगर औरतों में से किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। ये सब क्या हो रहा है? कोई हमें भी बता दो, आखिर हो क्या रहा है। सुनैरा के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। बेगम साहिबा, आप फ़िलहाल खामोश खड़ी रहें, क्योंकि मामला बहुत ज़्यादा संगीन है। अरे मैं समझ रही हूँ मामला संगीन है, लेकिन बता तो दे, आखिर हुआ क्या है। कुछ नहीं हुआ। हमें ऐसा लग रहा है जैसे हवेली में कोई आग लगाने की कोशिश कर रहा है। कौन है वो? अब ये तो हमें भी नहीं मालूम, पता चल जाएगा तो आपको भी बता देंगे। मगर अभी अपने सवालों का पिटारा बंद रखो। हद हो गई है अहमद, हवेली में आग लगने वाली है, आप लोगों को इस बात का इल्म भी है। बजाय फायर ब्रिगेडियर को बुलाने के आप लोग यहाँ आकर आग लगने का इंतज़ार कर रहे हैं। सुनैरा ने नाज़ली और सावरी के सामने ही अहमद को लताड़ के रख दिया। वो दोनों ही एक तरफ बैठी हुई थी। नाज़ली ने बड़ी चादर लेकर खुद को कवर किया हुआ था, क्योंकि अदनान जब उसे लेने के लिए आया तो वो बाहर नहीं आना चाहती थी, क्योंकि वो इद्दत में थी। भले इद्दत में सिर्फ चंद दिन ही रह गए थे, लेकिन फिर भी कवायद ज़वाबित एक ही होते हैं। लेकिन अदनान ने कहा, तुम एक बड़ी चादर लेकर एक तरफ खड़ी हो जाओ, क्योंकि आज उस कमरे में रहना तुम्हारे लिए ख़तरे से खाली नहीं है। जैसे ही हमें लगेगा ख़तरा टल गया है, तुम्हें वापस लाकर यहीं बिठा देंगे। इसकी बात को मानते और मामले की संगीनी को समझते हुए आखिरकार वो उसके साथ चलकर यहाँ तक आ गई। अब वो तीनों एक कमरे में थे और यहाँ पर जो हालात सुनने को मिल रहे थे, उसके बाद वाकई लग रहा था कि मामला बहुत संगीन है। अब मुंह बंद करके क्यों खड़े हैं? मेरी बात का जवाब दें। फिर फायर ब्रिगेडियर को क्यों नहीं बुलाया आपने? हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। सुनैरा की बात पर अहमद की आंखें और दिमाग पूरी तरह खुल गया। फिर कहते हैं मैं बेवकूफ़ हूँ। बेवकूफ़ी के बादशाह तो आप हैं। बिल्कुल भी ज़हीन नहीं हैं आप। जल्दी से इनको फ़ोन करके बुलाएं। हाँ ठीक है, मैं फ़ोन करके बुलाता हूँ, लेकिन यहाँ तक पहुँचने में काफ़ी टाइम लगेगा, क्योंकि ये गांव का इलाका है। भले टाइम लग जाए, लेकिन बर्बादी होने से तो बच जाएगी। लेकिन कहीं ऐसा ना हो मैं ख्वामख्वाह फायर ब्रिगेडियर को बुला लूँ और आग ही ना लगे तो माजरत करके कुछ पैसे दे देंगे, लेकिन अभी तो बुला लें। वो दोनों बहस में मुब्तला थे और सावरी नाज़ली का हाथ पकड़कर बैठी हुई थी, क्योंकि इसका दिल बहुत घबरा रहा था। वो ऐसी सिचुएशन में भी नहीं थी कि ऐसे किसी हालात का सामना कर सके। अल्तमश हवेली के पिछले साइड पर चला गया ताकि उसे पता चल सके आखिर हो क्या रहा है। 10 किनाल पर फैली हुई हवेली थी, मगर फिर भी वो लोग दौड़ दौड़ कर इधर उधर भागते हुए मतलूबा लोगों को और किसी सबूत को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। जैसे ही वो बैरूनी हिस्से से कुछ दूर हो गए तो इन्हें पता चला, वाकई यहाँ पर बेइंतहा पेट्रोल की स्मेल फैली हुई थी। आसपास की दीवारों को हाथ लगा कर देखा तो वहाँ पर पेट्रोल का छिड़काव किया गया था। कमरों के अंदर से भी बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही थी, यानी कि पेट्रोल बाहर के बजाय अंदर छिड़का गया है। उसने मोबाइल निकाल कर अदनान को फ़ोन किया और सारी सिचुएशन के बारे में आगाह किया। तो अदनान ने भी अंदरूनी हिस्से की तरफ जाना ही मुनासिब समझा, लेकिन जैसे ही वो अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ने लगा, तभी उसे बागीचे में कुछ
बड़े पौधों के पीछे हलचल महसूस हुई। जिस जगह उसे हलचल महसूस हुई वो उस तरफ बढ़ा। पैरों में कुछ गीला गीला महसूस हो रहा था, मगर उसे लगा शायद पानी होगा। इसीलिए उसकी तरफ ध्यान कम ही दिया, क्योंकि बागीचे में पेट्रोल हो ऐसा तो नहीं हो सकता। वो अपना पूरा ध्यान उस हलचल की तरफ करता हुआ जैसे ही पौधों के पीछे पहुंचा तो सामने ही कोई और नहीं बल्कि शौकत बैठा हुआ था। उसके हाथ में एक लंबी सी लाठी थी जिसके एक कोने पर कपड़ा लपेटकर आग लगाई हुई थी। अदनान की आंखें हैरत से फैल गईं। इसका मतलब उसका शक बिल्कुल सही था। हैंड्स अप। अदनान ने गन निकाल कर निशाना शौकत पर बांधा। खबरदार जो यहाँ से हिलने की कोशिश भी की, वरना क्या। शौकत बिला खौफ उसकी आंखों में देखकर सवाल करने लगा। इस वक्त वो कहीं से भी पागल नहीं लग रहा था। वरना मैं यहीं तुम्हें शूट कर दूंगा। अदनान ने गन को लोड किया, मगर वो बिला खौफ नज़रों से घूरते हुए एक ही झटके में अपने हाथ में पकड़ी लाठी को कुछ दूर फेंक गया। जैसे ही लाठी घास पर गिरी, उसी वक्त वहाँ से आग फैलना शुरू हुई और हवेली के अंदर की तरफ जाने लगी। लेकिन ये आग उसकी तरफ भी बढ़ रही थी। वह हैरत ज़दा सा पीछे पीछे जा रहा था। शौकत उसे यूं घबरा कर पीछे पीछे जाता देखते हुए खबासत से हंसा और देखते ही देखते अदनान को वहीं छोड़कर गायब हो गया। आग अदनान की तरफ तेज़ी से बढ़ रही थी। फिर कुछ दूर दरख्तों के पीछे उसे सूखी ज़मीन नज़र आई, यानी कि वहाँ पर पेट्रोल का छिड़काव नहीं किया गया। इसीलिए वो तेज़ी से भागते हुए दरख्तों के पीछे जाकर खड़ा हो गया। जहाँ तक पेट्रोल का छिड़काव किया गया था, आग उससे कुछ दूरी पर जलने लगी। अदनान की सांस फूल गई। कुछ आग का खौफ भी बहुत बुरा था। उसे रह रहकर शौकत पर गुस्सा आ रहा था, लेकिन यह वक्त गुस्से से नहीं बल्कि दिमाग से काम लेने का था। अल्तमश चौंके कॉल पर ही था। अल्तमश को अदनान ने फौरी तौर पर आगाह कर दिया। जैसे ही अल्तमश को आग फैलने की खबर मिली, उसने फ़ौरन से पहले अहमद को फ़ोन किया और कहा कि उन तीनों को लेकर यहाँ से निकल जाए, और क्योंकि आग सामने वाले दरवाजे की तरफ से फैलना शुरू हुई है, पिछले दरवाजे तक पहुँचने में कुछ टाइम लगेगा। इसीलिए उन तीनों को लेकर पिछले दरवाजे से निकले। अहमद तीनों को लेकर पिछले दरवाजे से निकलने लगा। जुनैरा और नाज़ली तो भाग रहे थे, लेकिन सावरी के लिए भागना काफ़ी मुश्किल था। अल्तमश भी भागता हुआ इनकी मदद के लिए आया, क्योंकि वो जानता था कि सावरी की हालत ठीक नहीं है। वो इनके साथ भागने का मुकाबला नहीं कर पा रही थी। फिर भी जुनैरा और नाज़ली उसका हाथ थामकर अपने साथ चलाने की कोशिश कर रहे थे। आग उनके करीब तक पहुंच गई थी, क्योंकि धुआं उन तक पहुंच गया था और धुएं से इन सबको खांसी आने लगी। सावरी भी बुरी तरह खांस रही थी, लेकिन बाकियों के मुकाबले में उसे अपनी ये खांसी बर्दाश्त करना मुश्किल तरीन अमल लग रहा था, और ना ही वो इस वजह से भाग पा रही थी। आँखों में भी मिर्चियाँ सी घुलने लगीं तो वो रोती हुई पूरी तरह हिम्मत हार कर घुटनों के बल वहीं बैठ गई। तभी धुएं के तूफान में से अल्तमश भागता हुआ उसकी तरफ आया। अहमद, तुम इन दोनों को लेकर बाहर जाओ, मैं इसे लेकर आता हूँ। उसने बिजली की तेज़ी से सावरी को अपनी बाहों में उठाया और मुमकिन तौर पर भागता हुआ बाहर की सिमत चला गया। वो पांचों इस वक्त बाहर निकलकर गहरे सांस लेते हुए अपने सामने हवेली को जलते हुए देख रहे थे। ये सब किसने किया? अपनी खांसी को कंट्रोल करते हुए जुनैरा इन दोनों से सवाल पूछ रही थी, जिनकी नज़रें इस वक्त हवेली के ऊपर ही मरकूज़ थीं। फ़िलहाल सवाल जवाब करने का वक्त नहीं है। अंदर और कौन कौन होगा? हमें इनको बचाने की कोशिश करनी चाहिए। अंदर हाजरा, खादिम, मुबश्शिर, शबाना, आयशा और नौकर। बहुत सारे बेगुनाह लोग हैं। कुछ नौकर तो भागकर उसी सिमत आ रहे थे। जैसे ही वो लोग उनके पास आकर गिरे, वो दोनों इनकी मदद करने लगे। इन सबको बचाने के साथ किसी और को भी बचाना होगा। किसको?
التمش کی بات پر ان سب نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ ہے کوئی جو اپنا بدلہ لینے کے لیے اندر گیا تھا، لیکن شاید اسے بھی نہیں معلوم تھا کہ آج یہاں آگ لگ جائے گی۔ مجھے کسی بھی حال میں اسے بچانا ہوگا، کیونکہ میں نے وعدہ کیا تھا۔ اس سارے بدلے میں اسے کھروچ تک نہیں آئے گی، نہ ہی اس کی فیملی کا کچھ نقصان ہوگا۔ وہ اس بدلے میں نہیں پڑنا چاہتا تھا، لیکن میری وجہ سے وہ یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ کس کی بات کر رہے ہو؟ کوئی مجھے کچھ بتائے گا آخر؟ سنیرا کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ یار تم کچھ دیر خاموش کھڑی رہو، تمہارے سارے سوالوں کے جواب مل جائیں گے۔ دیکھ رہی ہو نا اس وقت کیسی سچویشن چل رہی ہے؟ اندر موجود تمام لوگوں کی جان خطرے میں ہے اور ہم یہاں پر کھڑے ہیں، کچھ کر نہیں پا رہے۔ ان سب کے علاوہ میرا بیٹا بھی اندر ہے۔ عدنان کی یاد آنے پر احمد اسے فون ملانے لگا، مگر التمش کا دماغ شان کے ارد گرد گھوم رہا تھا، کیونکہ اندر بدلہ لینے کے لیے کوئی اور نہیں بلکہ شان گیا تھا۔ پتہ نہیں میرا بیٹا کہاں ہوگا، میرے جگر کا ٹکڑا، میری آنکھوں کا تارا۔ احمد کے دل میں عدنان کے لیے نہ جانے کہاں سے پیار امڑ کر آیا۔ التمش نے کھا جانے والی نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو وہ سٹ پٹا کر چپ ہو گیا۔ کچھ نہیں ہوتا عدنان کو، وہ اپنی حفاظت کرنا اچھی طرح جانتا ہے۔ نازلی تم ساوری کو پانی پلا دو اور اسے لے کر گاڑی میں بیٹھو تاکہ دھواں اور آگ کی تپش اس تک نہ پہنچے۔ زنیرا نے نازلی کے ذمے ساوری کی ذمہ داری لگا دی تو دونوں ہی گاڑی میں جا بیٹھیں۔ باقی جو نوکر تھے وہ حالت بہتر ہونے پر دوڑتے ہوئے اپنے گھر چلے گئے۔ یہاں سے اپنی جان بچانا ہی بہتر تھا۔ بھلے وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ عدنان کی فکر نہیں کرنی چاہیے، وہ ایک پولیس والا ہے اور ایسی سچویشن کو ہینڈل کرنا اسے بخوبی آتا ہے، لیکن گاڑی میں بیٹھ کر مرر سے نازلی حویلی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے۔ اگر عدنان کو کچھ ہو گیا تو انہوں نے اپنے مستقبل کے کس قدر خواب دیکھے تھے، وہ سب کے سب چکنا چور ہو جائیں گے۔ یا اللہ اس کی حفاظت کرنا، وہ دل ہی دل میں اس کے لیے دعا گو تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ حویلی میں آگ کیسے لگ گئی؟ خادم بلوچ کو اس کی امید خواب میں بھی نہیں تھی۔ اپنے سامنے آتے آگ کے اتنے بڑے مرغولے کو دیکھ کر دونوں ہاتھ چہرے کے سامنے کر کے وہ اپنے چہرے کو بچانے کی کوشش کرنے لگا اور قدم بھی پیچھے کی طرف لیتا ہوا وہ کچھ دور جا کھڑا ہوا۔ حیرت سے پوری حویلی کی طرف نگاہیں دوڑا کر دیکھا تو آگ صرف اس کے سامنے ہی نہیں، ہر طرف پھیل چکی تھی۔ یہ آگ کمروں کے پیچھے سے آ رہی تھی۔ آگے کی طرف ایسا کچھ نہیں تھا، اسی لیے سب لوگ صحن کی طرف بھاگے، لیکن جیسے ہی وہ لوگ صحن سے کچھ دور تھے، عین صحن کے درمیان ایک بہت بڑا گیس سلنڈر آ کر گرا اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک دھماکے کے ساتھ ایک دھماکہ صحن کے بیچوں بیچ ہوا۔ دھماکے کی شدت اتنی تیز تھی کہ صحن کے آس پاس لگے پلر بھی ٹوٹ گئے اور بربادی ہونا شروع ہو گئی۔ جہاں پیٹرول چھڑکا گیا تھا وہاں صرف آگ نے زور پکڑا ہوا تھا، مگر سلنڈر کے پھٹنے نے بہت زیادہ تباہی مچائی۔ مبشر نے بھی اپنے باپ کی طرف دیکھا، لیکن اس وقت سب کو اپنی اپنی جان کی پڑی ہوئی تھی۔ خادم بلوچ کو بھی صرف اپنی ہی جان کی پرواہ تھی، اسی لیے وہ سیڑھیوں کی مدد سے دوڑتا ہوا اپنے لیے حویلی سے باہر جانے کا راستہ ڈھونڈنے لگا، مگر مبشر کو اپنی ماں اور بیوی کا خیال آیا۔ وہ اس طرف دوڑا تو شبانہ قریب ہی دوڑ کر اس کی طرف آتی مل گئی۔ تم باہر جانے کا راستہ دیکھو، بلکہ باہر جاؤ، میں ماں کو دیکھ کر آتا ہوں، اور تم بھی میرے ساتھ چلو۔ ہاں میں آتا ہوں، تم چلو، مبشر نے اسے تسلی دے کر بھیج دیا۔ شبانہ بھی اپنی جان بچا کر باہر کی سمت بھاگی، لیکن پلر ٹوٹنے سے ایک بہت بڑا پلر آ کر مبشر کے اوپر گرا اور وہ اس کے نیچے دب کر رہ گیا۔ مبشر کی بلند و بانگ چیخیں ہر طرف پھیلنے لگیں۔ اس سے کچھ دور گئی شبانہ نے مبشر کی چیخ پر مڑ کر دیکھا تو دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ مبشر، کوئی ہے؟ بچاؤ، مدد کرو۔
शबाना ने खुद भी आगे बढ़ना चाहा, मगर एक जलता पिलर ऐन उसके सामने आकर गिरा तो वो भाग कर दूर हुई। वो अपनी आंखों के सामने मुबशिर को जलता और चीखता देख रही थी, लेकिन जल्द ही उसकी चीखों का मुंह बंद हो गया जब ऊपर से पत्थरों के भारी टुकड़े गिरकर उसके सर पर लगे। जैसे जैसे इस जगह से हवेली के हिस्से टूट रहे थे, वो मलबे के नीचे दबता गया और इस दुनिया फानी से कूच कर गया। शबाना अपनी जगह दम साधे खड़ी थी। मुबशिर मर गया। आंसू आंखों से टूट कर बिखरने लगे। कुछ भी हो, वो मुबशिर से वाकई मोहब्बत करती थी। खादिम बलोच ने भागते भागते मुबशिर का ये हाल देखा, लेकिन फ़िलहाल उसे नहीं बचाया जा सकता था, इसीलिए वो सब कुछ छोड़कर अपनी जान बचाने भागा। लेकिन जिस रास्ते से जाने की कोशिश करता, उसी रास्ते पर आग जोर पकड़ लेती। समझ नहीं आ रहा था आखिर कहाँ से बाहर निकला जाए। ऐसे तो वो सब लोग मारे जाएंगे। वो कुछ सोचने की कोशिश कर रहा था कि ऐन उसी वक्त कोई उसके सामने आया, जिसके हाथ में गन देखकर बौखलाना वाजिब था, मगर उस इंसान की शक्ल देखकर आंखों में ऐसा खौफ तर आया मानो खादिम बलोच ने अपनी मौत देख ली हो। भाई, आग लग गई है, हमें माँ को बचाना होगा। वहाँ तो इस वक्त कोई नहीं जा सकता, माँ तहखाने के अंदर है, और अगर वहाँ भी आग लगी हुई तो हम खुद भी जलकर राख हो जाएंगे। मगर हम आंखों के सामने माँ को यूँ मरने के लिए अकेला तो नहीं छोड़ सकते ना। ठीक है, हम वहाँ जाकर देख लेते हैं, लेकिन अगर हम वहाँ तक पहुँच सके तो, वरना हम अपनी जान बचाएंगे। आदिल चौंका बड़ा था, इसी वजह से हाशिर उसकी बात मानता था। वो दोनों तहखाने की सिमत बढ़ने लगे, लेकिन आग हर तरफ बुरे तरीके से फैल रही थी। वो कुछ दूर भी नहीं जा सके। सिलेंडर फटने की वजह से बहुत तबाही हुई। वो चाहकर भी कहीं जा नहीं पा रहे थे, इसीलिए कुछ वक्त कोशिश करने के बाद उन्होंने एक दूसरे की तरफ रोते हुए देखा। इस वक्त उनकी उम्र 17 से 18 साल के दरमियान थी। ऐसे हालात में उनका दिल दहल गया। मुझे लगता है हमें अपनी जान बचानी होगी। हम भागकर नानी के पास जाएंगे, अगर कोई बच गया तो इनके साथ रहेंगे, मगर अभी निकलना होगा। ये आग इन लोगों को जिंदा नहीं छोड़ेगी। अगर हम अंदर की जानिब बढ़े तो यकीनन हम भी मारे जाएंगे। हमें मसलहत से काम लेकर यहाँ से भाग जाना चाहिए, वरना हम भी जान से हाथ धो बैठेंगे। आदिल की बात को हाशिर समझ रहा था, मगर वो बिना माँ के नहीं जाना चाहता था। लेकिन हम माँ को अपनी आंखों के सामने मरता हुआ नहीं देख सकते। हाशिर ने दुहाई दी, हमें ये करना होगा, क्योंकि देखो वहाँ पर, मुझे नहीं लगता यहाँ से कोई जिंदा सलामत बचेगा। आदिल ने हाशिर की तवज्जो मुबशिर की जानिब मबजूल करवाई, जो एक पिलर के नीचे दबा हुआ मदद के लिए बुला रहा था, मगर उसकी मदद के लिए कोई नहीं आया, बल्कि ऊपर से पत्थर टूट टूट कर उसके ऊपर गिर रहे थे। हमारा भी ऐसा ही हाल होगा। हाशिर की आंखों के सामने मुबशिर मर रहा था। हाशिर का दिल दहल कर रह गया। भागो यहाँ से, हमें यहाँ से भागना होगा। वो दोनों ही अपनी जान बचाने के लिए भागे। हाशिर को जहाँ अब अपनी जान की बेहद परवाह होने लगी, वहीं दूसरी तरफ आदिल को अपनी जान की परवाह होने के साथ साथ आंखों में नफरत के कई उबाल भी उठ रहे थे। अगर यहाँ से ये लोग जिंदा सलामत बच गए, तब भी मैं वादा करता हूँ किसी को भी नहीं छोड़ूंगा। मेरे बाप की मौत हो गई और आज इनकी वजह से चाहकर भी मैं अपनी माँ की मदद नहीं कर पा रहा। इस बात का बदला मैं ज़रूर लूँगा। मन ही मन दिल में बदले की आग को हवा देते हुए वो आग से बचता और अपने भाई को बचाता हुआ इस मुसीबत से निकलने की कोशिश कर रहा था। 7 घंटे पहले आज वो अल्ट्रासाउंड करवा कर आए थे, जिससे पता चला कि अरीबा एक नहीं बल्कि 2 बच्चों को जन्म देगी, और डॉक्टर के मुताबिक उनके यहाँ जुड़वा बेटियाँ होंगी। आज तो तुम्हारे होश ठिकाने लगा कर ही दम लूँगा।
اس وقت وہ دونوں بستر میں دب کے مصنوعی پردوں سے آزاد ایک دوسرے کے وجود پر محبت نچھاور کر رہے تھے۔ بس کریں شان، کتنی محبت کریں گے آپ کی؟ انہی محبتوں کا نتیجہ میرے پیٹ میں 2 بچوں کی صورت پنپ رہا ہے۔ اریبہ نے نخرے دکھانا شروع کیے تو وہ ہنستا ہوا اس کے ہونٹوں کو اپنے لبوں میں دبا گیا۔ ہاتھ مسلسل اس کے ملائم وجود پر گھوم رہے تھے۔ ایک ہاتھ کو اس کی کمر کے نیچے ڈال کر ہلکا سا پیٹ کو اوپر اٹھایا اور دوسرے ہاتھ نے گہرائیوں میں جا کر گستاخیاں شروع کر دی تو اریبہ کے منہ سے سریلی آوازیں نکلنا شروع ہو گئیں جنہیں شان نے اپنے منہ میں ہی دبایا۔ میری محبتوں کے ایسے نتیجے تمہیں ہر سال ملتے رہیں گے۔ وہ ہونٹوں کو بخش کر گردن پر جھکا، مگر اریبہ کے منہ سے نکلنے والی سریلی آوازیں شان کے جذبات کو مزید بڑھا رہی تھی۔ وہ بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی۔ تو شان نے اپنا ہاتھ گہرائیوں سے نکال کر اسے سکون بخشا اور پھر چند لمحوں میں ہی خود اریبہ کے وجود کی گہرائیوں میں ایک ہی جھٹکے کے اندر اتر کر اپنا عمل شروع کر دیا۔ وہ پرسکون ہو کر اس کے وجود کو اپنے وجود کے اندر محسوس کرنے لگی، دونوں کی دل فریب آوازوں سے ان لمحوں کو یادگار بنا رہی تھی۔ مگر تبھی شان کے موبائل پر فون کال آئی۔ میں نہیں سننا چاہتا۔ اریبہ نے اس کی توجہ فون کی جانب مبذول کروائی۔ شان نے اس کی بات کو مکمل اگنور کر دیا۔ فون وقفے وقفے سے بج رہا تھا۔ جب تک شان کا عمل پایا تکمیل کو نہیں پہنچا، اس نے فون کو چھونا بھی گناہ سمجھا۔ جیسے ہی دونوں اپنے عمل سے فارغ ہوئے، شان نے موبائل اٹھا کر دیکھا تو التمش کی کال تھی۔ دونوں کے اوپر چادر برابر کرتے ہوئے اس نے فون اٹھا کر کان کو لگایا تو اریبہ اٹھ کر اس کی گود میں آ بیٹھی اور اپنا سر شان کے سینے پر رکھ کر وہاں ہونٹوں سے بوسے دینے لگی۔ لیکن التمش نے اسے ایسی خبر سنائی جسے سن کر شان کے غصے کی انتہا نہیں رہی۔ وہ شدید طیش کے عالم میں تھا، مگر اریبہ کے ہونٹ اسے سکون بخش رہے تھے۔ وہ آنکھیں موند کر گہری سانس لیتا ہوا اپنے غصے کو کنٹرول کر رہا تھا۔ اریبہ اس کی گردن پر بوسے دے رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی اس وقت شان کس قدر غصے میں ہے اور اس کا محبت بھرا لمس شان کے غصے کو کم کرنے کا باعث بن رہا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں اس کام کو سر انجام دینے کے لیے تیار ہوں۔ شان کی آخری بات پر اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ کس کام کو سر انجام دینا ہے؟ اریبہ کے سوال پر اس نے سرخ رنگ نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ کچھ پل وہ انہی نظروں سے اریبہ کی طرف دیکھتا رہا۔ اریبہ اس کی آنکھوں کا تاثر سمجھنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اگلے ہی لمحے اس نے اریبہ کے وجود کو باہوں میں لے کر اپنے نیچے کیا اور اس کے وجود پہ سایہ کرتے ہوئے گردن پر جنونی انداز میں کاٹا۔ اریبہ کو تکلیف ہوئی تو وہ کرہ اٹھی۔ شان نے سر اٹھا کر ہنستے ہوئے اس کے چہرے کی جانب دیکھا۔ یہ کام سر انجام دینے کی بات کر رہا تھا۔ اریبہ حیرت سے ہکا بکا اسے دیکھ رہی تھی۔ پاگل ہو گئے ہیں کیا؟ یہ کیا طریقہ ہے؟ بس میری محبت کا یہی طریقہ ہے۔ وہ اس کے وجود کو خود میں بھینچتا ہوا اپنا وجود اس کے اندر داخل کر گیا تو وہ درد کے مارے دوبارہ کرہ اٹھی۔ آپ پورے جنونی ہیں۔ میری محبت کے یہی انداز ہے میری جان، اور ایسے انداز تمہیں روز دیکھنے کو ملتے رہیں گے۔ دونوں ایک دوسرے کے وجود سے سیراب ہوتے ہوئے محبت کی حسین وادیوں میں کھو گئے۔ کچھ وقت کے بعد شان اس کے اوپر چادر برابر کرتا ہوا اپنی شرٹ پہن کر اٹھ کھڑا ہوا۔ نیم غنودگی میں اریبہ نے اسے اٹھتے دیکھا تو شان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ وہ ہلکی سی آنکھیں کھول کر اس سے سوال کرنے لگی تو شان نے جھک کر اس کے ہونٹوں پہ محبت بھرا لمس چھوڑا۔ میری جان، میں ابھی آتا ہوں، کچھ دیر کے اندر میرا انتظار کرنا۔ وہ کسمسا کر اپنے سینے پر چادر برابر کر کے، جہاں بھی جا رہے ہیں جلدی آئیے گا۔ میں جلدی ہی آؤں گا، بس تم خود کو تیار رکھنا۔ کھا پی کر شیر ہو جاؤ، کیونکہ اب تمہارے روزانہ ہی ہوش ٹھکانے لگاؤں گا۔ میری بیماری میں جتنا سکون کرنا تھا کر لیا۔ منہ دھو کر رکھیں۔ اب میں ماں بننے والی ہوں تو آپ اپنی عادتوں کو بدل لیں۔ اب کم ہی میرے وجود سے سکون ملا کرے گا، ایسی کی تیسی۔ میں اپنی خواہشوں کو کبھی لگام نہیں لگا سکتا۔
میری پسندیدہ بیوی سے ہر روز اپنے وجود کو سکون پہنچاؤں گا۔ وہ اس کے کانوں میں سرگوشی کرتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا اور اریبہ مسکرا کر کروٹ بدل کے لیٹ گئی۔ التمش نے اسے بتایا کہ خادم بلوچ کو اس کے ٹھکانے کا پتہ چل گیا ہے اور وہ اسی طرف آ رہا تھا، لیکن اس نے کیسے بھی کر کے اسے واپس بلا لیا ہے، مگر زیادہ وقت تک وہ اسے خادم سے دور نہیں رکھ پائے گا۔ اسی لیے انہوں نے پلان کیا تھا کہ شان حویلی میں آ کر اسے ڈر کر وہ کچھ اوٹ پٹانگ کرے گا، پھر وہ دونوں مل کر خادم بلوچ کو ایسی جگہ پر لے جائیں گے جہاں وہ سچ قبول کرے گا، کیونکہ التمش کو اس بات کا پکا یقین ہو چکا تھا کہ اس کے باپ کو مارنے والا کوئی اور نہیں بلکہ خادم بلوچ ہی تھا۔ بس یہی بات وہ اس کے منہ سے اگلوانا چاہتا تھا، مگر وہ چاہتا تھا کہ خادم بلوچ شان سے بھی دور رہے۔ اسی لیے اس نے شان کو مشورہ دیا کہ وہ بھوت بن کر خادم بلوچ کو ڈرائے، مگر شان اسے صرف ڈرانا نہیں چاہتا تھا بلکہ وہ آج آر یا پار کے موڈ میں تھا۔ اسی لیے گن اپنے پاس رکھ کر اس میں 3 گولیاں بھری۔ 3 گولیاں ہی خادم نے اس سے بھی ماری تھی۔ میں اگر تمہارے سامنے آیا خادم بلوچ تو تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ مجھے دیکھ کر تمہاری آدھی جان تو ویسے ہی نکل جائے گی اور باقی کی آدھی میں لے لوں گا۔ ایک بار تم نے میرے اور میری فیملی کے درمیان آنے کی کوشش کر لی ہے، اب دوبارہ نہیں۔ میں تمہیں اپنی باقی زندگی برباد کرنے نہیں دوں گا۔ آج تمہیں میری ماں کے قتل کا بدلہ چکانا ہوگا۔ تمہاری موت سے میری ماں کی روح کو سکون ملے گا۔ اس کی آنکھوں میں نفرت اور بدلے کی آگ جل رہی تھی۔ وہ اس وقت خادم بلوچ کے سامنے کھڑا تھا تو اس کی آنکھوں میں بالکل ویسا ہی خوف تھا جیسا اس نے سوچا تھا۔ ہر طرف آگ پھیل رہی تھی اور اس نے سوچ لیا تھا اس آگ کے درمیان وہ خادم بلوچ کی ہستی کو جلا کر راکھ کر دے گا۔ جیسا اس نے سوچا تھا بالکل ویسے ہی شان کو اپنے سامنے دیکھ کر خادم بلوچ کا آدھا وجود بے جان ہو گیا۔ تم زندہ کیسے ہو؟ تمہیں تو میں نے مار دیا تھا نا؟ وہ خوف کے مارے پیچھے پیچھے جا رہا تھا، مگر ایک آگ کا بہت بڑا مرغولا آ کر اس کی پیٹھ سے ٹکرایا اور خادم بلوچ کے قمیص کو آگ لگ گئی، جسے بجھانے کے لیے وہ اپنی پیٹھ پر ہاتھ مار مار کر اسے کم کرنا چاہتا تھا، لیکن ہاتھ نہ پہنچنے کے باعث آگ پھیلتی جا رہی تھی اور وہ تڑپتا ہوا کیسے بھی کر کے دیوار کے ساتھ اپنی پیٹھ رگڑ کر اس آگ کو بجھانے میں کامیاب ہوا، مگر خوف کے مارے اس کا پورا وجود پسینے پسینے ہو گیا۔ کچھ تو شان کے زندہ ہونے پر وہ خوف میں مبتلا تھا اور اب یہ آگ وجود سے آ لپٹی۔ شان بے حس و حرکت کھڑا اسے دیکھ رہا تھا، جیسے اس کی حالت سے لطف لے رہا ہو۔ کیسا لگ رہا ہے مجھے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ کر؟ جیسے ہی وہ بولا، خوف و ہراس کے مارے خادم بلوچ کی آنکھیں اس قدر پھیل گئیں کہ شان کو ایک پل کے لیے لگا کہ شاید ابھی یہ دونوں آنکھیں نکل کر نیچے گر جائیں گی۔ تم زندہ بچ گئے ہو؟ ہاں، زندہ ہوں۔ شان کے جواب پر وہ چند پل کچھ سوچتا رہا، پھر یکدم رونے لگا۔ تم میرے بیٹے ہو، میں نے تمہیں مارا تو مجھے احساس ہوا میں نے کس قدر غلط کیا ہے۔ تمہاری وجہ سے میں راتوں کو سو نہیں سکتا۔ مجھے معاف کر دو میرے بچے، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ میں تمہیں اپنانے کے لیے تیار ہوں۔ تم اس حویلی کے مالک بنو گے، تمہارا بچہ وارث بنے گا۔ یہ ساری جائیداد اسی کی تو ہے۔ خادم بلوچ اس کے قدموں سے جا کر لپٹ گیا۔ مجھے بچا لو، مجھے کچھ مت کرنا۔ اس وقت وہ خود کو بہت لاچار اور شاید چالاک سمجھ رہا تھا، مگر شان کے ہاتھ میں پکڑی گن کو دیکھ کر اسے وہی منظر یاد آ گیا جیسے اس نے شان کو مارا تھا۔ یقیناً وہ بھی اس کے ساتھ ایسا ہی کرے گا، اسی لیے ایموشنل کر کے وہ اس کے من کو بدلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ شان کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ بکھر گئی، یعنی کہ جب جان پر بن آئی تو اسے باپ ہونے کا بھی احساس ہو گیا۔
बेटे की भी मोहब्बत जाग गई, शर्मिंदगी भी हो गई और उसके बच्चे को भी वो वारिस बनाने के लिए तैयार हो गया। तुम्हें क्या लगता है खादिम बलोच, मैं तुम्हारा ड्रामा नहीं समझता या फिर मैं तुम्हारी दौलत का भूखा हूँ? आज तक जैसे मैं तुम्हारी ही दौलत पर पल रहा हूँ। शान ने अपने पैरों से लिपटे खादिम बलोच को लात मार कर खुद से दूर कर दिया। वो ज़मीन पर ही लेटा शान को देखता रहा। लेकिन फिर भी जानते हो, आज मैं यहाँ सिर्फ तुम्हारी खातिर आया हूँ। मेरी खातिर? यानी अपने बाप को बचाने आए हो? वो खुश होकर उठ खड़ा हुआ। खुश फहमी की इंतहा थी शायद, या फिर वो अपने सारे गुनाह भूल चुका था। इसी वजह से शान से ऐसी उम्मीदें लगा रहा था। मेरी माँ को दम घोंट कर मारा था ना? शान के सवाल पर खादिम बलोच की बोलती बंद हो गई। वो सारी बातें क्यों याद कर रहे हो? भूल जाओ उन सारी बातों को। मैं सारी दौलत तुम्हारे नाम करने के लिए तैयार हूँ। इनसे तुम ऐश करना, तुम यहाँ के लोगों पर राज करोगे। इस मुल्क में तुमसे ज़्यादा अमीर कोई भी नहीं होगा। तुम्हारा बच्चा सरदार बनेगा। तुम्हें वो नाम, वो रुतबा, वो दौलत, शोहरत, वो इज़्ज़त मिलेगी जो आज तक नहीं मिली। मुझे इन सब की ज़रूरत नहीं। शान ने गन को लोड कर लिया। नहीं नहीं मेरे बच्चे, देखो मेरी बात। उसके इरादों को भांप कर वो चंद कदम दूर हुआ। शान ने उसी वक्त एक गोली खादिम बलोच पर चलाई। खादिम बलोच को उम्मीद नहीं थी कि वो इतनी सारी ऑफर्स को ठुकरा कर उस पर भी गोली चला देगा, लेकिन शान का खून खादिम बलोच की तरह सफ़ेद नहीं था। वो अपनी माँ की तरबियत के ज़ेरे असर गरीबी में पला बढ़ा था। उसमें एहसास और मोहब्बत कूट कूट के भरा हुआ था। तुम अपने बाप को मार रहे हो, ये गिल्ट तुम्हें सारी ज़िंदगी जीने नहीं देगा। खादिम बलोच गोली खाकर घुटनों के बल सर झुकाकर उसके सामने बिल्कुल वैसे ही बैठ गया जैसे उसके हाथों पहली गोली लगने पर शान उसके सामने बैठा हुआ था। मैं अपने बाप को नहीं, मैं उस इंसान को मार रहा हूँ जिसने मेरी माँ को मारा। और फिर उसने दूसरी, उसके बाद तीसरी गोली चलाई। ये 3 गोलियां उधार थी खादिम बलोच। आज मैंने तुम्हारा उधार चुका दिया। उम्मीद है ऊपर जाकर जहन्नुम में तुम्हें कोई शिकवा शिकायत नहीं रहेगा। उसे वहीं छोड़कर अब शान भी बाहर निकलने का रास्ता खोजने लगा ताकि जल्द अज जल्द यहाँ से बाहर निकल सके। जैसे ही वो बाहर की जानिब जाने लगा, उसे अल्तमश अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। अल्तमश ने सारा नज़ारा भी देख लिया था। तुमने इसे मार दिया, ये मेरे बाप की मौत का राज जानता था। फिक्र मत करो, तुम्हारे बाप की मौत का राज और भी बहुत लोग जानते होंगे। ये अकेला ऐसा काम नहीं कर सकता। वो बात ठीक है, लेकिन जब पुलिस इंक्वायरी करेगी और इसकी बॉडी में 3 गोलियां मिलेंगी तो फिर वो क्या तुम्हें ज़िंदा खुला छोड़ेगी जो फैमिली के साथ हैप्पी लाइफ बसर कर सकोगे? मैं नहीं जानता, इतना सोचा ही नहीं। बस मैंने अपना बदला लेना था, ले लिया। तुम पागल हो चुके हो। उठाओ इसको। अल्तमश ने शान को अपने साथ लगाकर खादिम बलोच को उठाया। तुम क्या करना चाह रहे हो? उठाओ और इसको उस गड्ढे में फेंको जो सिलेंडर फटने की वजह से बना है। उसने सहन में मौजूद एक बड़े गड्ढे की तरफ इशारा किया। वहाँ पर क्यों? मैं जो बोल रहा हूँ वो करो। एक तरफ से अल्तमश ने खादिम बलोच को उठाया और दूसरी तरफ से शान ने। दोनों ने मिलकर उसे उस गड्ढे की तरफ उछाल दिया। आग के मरगोले उनकी तरफ भी बढ़ रहे थे, मगर कुछ देर पहले सिलेंडर से होने वाली तबाही अब कुछ कम हो गई थी। अब बस हर तरफ आग फैली हुई थी जो पर्दों और बाकी सामान को जला रही थी। हमें किसी भी तरह करके किचन में जाना होगा। इस साइड से अब रास्ता बन गया है। उसने हवेली के सामने वाले हिस्से की तरफ इशारा किया जहाँ पर बिखरा पेट्रोल जल चुका था। लानतियो, अस्तगफिरुल्लाह। चलो,
زمین پر کوئی اور سامان نہ ہونے کی وجہ سے وہاں پر آگ مزید نہیں پھیلی۔ وہ دونوں کچن کے پاس گئے، وہاں سے ایک نیا سلنڈر لے کر آئے۔ یہ خطرے سے خالی نہیں تھا۔ التمش، ہم دونوں کی جان کو خطرہ ہوگا۔ شان کے چہرے پر خوف کے سائے پھیل گئے۔ خطرہ تو ہوگا، لیکن تمہارا جرم چھپانے کے لیے یہ کرنا ہوگا۔ دونوں نے ایک پل کے لیے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور التمش نے سلنڈر کی پن نکال کر اسے اسی گڑھے میں پھینک دیا، اور تیر کی تیزی سے دونوں بھاگتے ہوئے باہر کی جانب بڑھے۔ چند سیکنڈ کے اندر ہی دوسرا سلنڈر بھی پھٹ گیا اور ایک زوردار دھماکے کے ساتھ آدھی سے زیادہ حویلی ڈھہ گئی۔ التمش تو باہر نکل آیا، مگر باہر نکلتے نکلتے شان کسی چیز سے ٹکرا کر گرا اور اس کا ایک پاؤں ملبے تلے دب گیا، جسے التمش نے کھینچ کر نکالا اور وہ دونوں لڑکھڑاتے ہوئے باہر کی جانب بھاگنے لگے۔ زمین پر ابھی بھی تھوڑی تھوڑی آگ جل رہی تھی، جس کے باعث ان کے پاؤں جھلس رہے تھے، لیکن جوتوں نے کافی حد تک حفاظت کی تھی، مگر پھر بھی پاؤں شدید زخمی ہو گئے۔ تم سب کے ساتھ آنا چاہو گے یا یہیں پر اپنے گھر جاؤ گے؟ یہیں سے اپنے گھر جاؤ گے؟ نہیں، میں اپنے گھر جاؤں گا۔ وہ اسے وہیں چھوڑ کر پہلے ہسپتال گیا تاکہ پاؤں کا علاج کروائے اور پھر اریبہ کے پاس چلا گیا۔ اچھا، اس میں نے تھوڑی سی گالی نکال دی ہے تو اس کے لیے معذرت، لیکن آپ لوگوں کے رسپانس کا انتظار رہے گا۔ ماشاءاللہ 10 کے ہو چکے ہیں، مگر ایک ویڈیو کے اوپر 1 کے لائکس نہیں آتے، یعنی کہ آپ لوگوں کو ٹارگٹ دوں تب بھی کوئی فائدہ نہیں، نہ دوں